ieri tu come function What's up? देखिए, ये बदकिस्मती है कि ये अटैक नहीं होना चाहिए था और जो लोग आज वहाँ इंजर्ड हुए हैं, क्योंकि अभी मैंने किसी फंक्शन में वहीं से बाहर निकला हूँ, अभी पूरा फीडबैक मेरे पास नहीं पहुंचा, लेकिन जो अटैक हुआ है, जैसे आपसे भी मैंने जो आपने सुनाया, अटैक जो हुआ है इसको हम स्ट्रांगली कंडेम्ड करते हैं। और वो लोग जो लोग ये सोचते हैं कि हम जम्मू कश्मीर को इन छोटी छोटी हरकतों से या अपने टूरिस्ट के ऊपर अटैक करने से हम जम्मू कश्मीर की इकानमी को कहीं ना कहीं डगमगाने की कोशिश करेंगे, तो वो कभी कामयाब नहीं होंगे। ये जम्मू कश्मीर बहुत मजबूत है, ये हिंदुस्तान बहुत मजबूत है, और ये छोटी मोटी जो चीजें हो रही हैं आज से 30 सालों से लगातार हो रही हैं, आज तक वो लोग कामयाब नहीं हुए, आगे भी कामयाब नहीं होंगे। लेकिन हम यही उनको कहना चाहेंगे कि अपनी ये हरकतें बंद करिए। जम्मू कश्मीर एक तरक्की के रास्ते पे चल रहा है, हमारे नौजवान अपना एक तरक्की के रास्ते पे चल रहे हैं। आज इस चीजों का कहीं जगह नहीं है, इसलिए आज जो ये अटैक हुआ है, जो लोग इंजर्ड हुए हैं, उनके लिए हमारे दिल में पूरी हमदर्दी है सरकार के। उमर साहब वहां जा रहे हैं, क्योंकि उमर साहब क्योंकि सुबह के कल वो कल बनाल थे, आज रामबन थे, वो लोगों के बीच में थे, और अभी एक त्रासदी हमारी खत्म नहीं हुई और दूसरा ये आज हो गई है। लेकिन हाँ, मैंने वही कहा ना, वो निकल गए हैं, लेकिन आप यहाँ से चीफ मिनिस्टर साहब की मूवमेंट से आप अंदाजा लगा लें कि चीफ मिनिस्टर साहब कितने हमदर्दी से और कितनी सिंसियरिटी से जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ उनकी सेवा करना चाहते हैं, उनके साथ हमदर्दी रखते हैं। तो लिहाजा जो हुआ है पहलगाम में गलत हुआ है, इसको हम कंडेम करते हैं। मैंने कहा ना, क्योंकि हॉस्पिटल में लोग इंजर्ड हुए हैं, और ये सरकार, क्योंकि हम लोग चुनी हुई सरकार हैं, हमारा फर्ज बनता है कि हम लोगों के दुख और दर्द में शामिल हों। और आज जो लोग एडमिट हुए हैं, तो मैडम वहां पहुंचे, मैडम कश्मीर में है तो वो भी पहुंची हैं। टूरिस्टों पे अटैक किस तरह देखते हैं, क्या लगता है? नहीं, तो टूरिस्ट हमारे जो आते हैं लोग देश दुनिया से लोग, मैंने वही कहा कि कुछ लोग सोचते हैं कि ये टूरिस्ट पर अटैक करने से टूरिस्ट आना बंद हो जाएगा, ये कभी नहीं होगा। टूरिस्ट जो है वो पहले भी कितने अटैक हुए, लेकिन टूरिस्टों का कभी हौसला जो है वो टूटा नहीं। तो हम उम्मीद करते हैं आगे भी नहीं टूटेगा, और हम अपील करेंगे हिंदुस्तान के और देश और दुनिया के और टूरिस्ट से कि आप आइए जम्मू कश्मीर में, यहाँ की सैर करिए। जम्मू कश्मीर बड़ा अमन पसंद है। अमित शाह जी ने भी ट्वीट किया कि वो भी आ रहे हैं, वो भी निकल रहे हैं। मैंने कहा ना, ये चीज, क्योंकि चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट है चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट है, दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी। सबसे बड़ी बात यह है, ये दुखद घटना, पहले तो हमारी पूरी संवेदना है जिन्होंने अपनी जान गंवाई और जो घायल हैं उनकी रक्षा हो, और भगवान उनकी आत्मा को शांति दे जो गुजर गए हैं। पर सबसे बड़ी बात यह है, ये कोई नया खेल थोड़ी है, ये कब से सुनता रहा हूं, 40 साल से सुनता रहा हूं, पहलगाम, अमरनाथ, ये आतंकवादी, ये कोई नई घटना नहीं है। ये काम को अंजाम दे रहे हैं, पाकिस्तान की आर्मी टेररिस्ट भेज रही है, उन्हीं रूट से भेज रही है, वहीं पे आ रहे हैं और उनको स्लीपर सेल्स रिसीव करते हैं, वीआईपी ट्रीटमेंट मिलती है, और वो बड़े आराम से रहते हैं और फिर निकल जाते हैं। या गोली लग गई तो मर जाते हैं, नहीं तो निकल जाते हैं। क्यों हो रहा है ये सारा का सारा रिलीजियस डिवाइड का खेल है, हिंदू मुस्लिम के जो दरार डाली गई है उसका खेल है। कश्मीर उससे बना था, कश्मीर की प्रॉब्लम उससे, हमारी इंडिपेंडेंस भारत की हिंदू मुसलमान डिवाइड से हुई थी, और सारा आतंकवाद जो है ये रेडिकल इस्लाम चला रहा है। मैं माइंड यू, नॉर्मल इस्लाम नहीं, हमारे भारत में जो नॉर्मल इस्लाम के लोग हैं वो भारत हमसे भी ज्यादा लॉयल हैं हिंदुस्तान के लिए। वो हम उनकी मदद हमको लेनी चाहिए, उनके साथ बैठ के संगठित होकर बात करना चाहिए, और फिर इस पूरी प्रॉब्लम को समझना चाहिए। ये है सबसे बड़ी बात। क्या होता है, टेररिस्ट बॉर्डर के एरिया से अंदर आते हैं उसी जगह से जो यहां से आ रहे हैं, 8-10 किलोमीटर दूर बॉर्डर से उनके फॉर्मिंग अप एरियाज होते हैं, वहां पाकिस्तान आर्मी के हैंडलर्स उनको लॉन्च करते हैं, और फिर वो अंदर आते हैं, स्लीपर सेल्स उनको रिसीव करते हैं, और वो अपने काम को अंजाम देते हैं। इस काम को अंजाम देने के लिए वो कुछ दिन पहले आ गए थे, आराम से उन्होंने प्लान किया, सब कुछ करके अपना कार्यक्रम को अंजाम दिया। ये तो ठीक है, इसको दूर करने का तरीका ये है कि आप तो पहले अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस एक कमांड एंड कंट्रोल में होनी चाहिए, पूरी जम्मू एंड कश्मीर के एरिया में एक कमांड एंड कंट्रोल। और फिर प्रॉब्लम उसकी आती है कि कई जो फोर्सेस होती हैं
وہ نہیں چاہتی کہ ان کی ڈائریکٹر جنرل شپ چلی جائے, وہ آرمی کے انڈر آ جائیں یا کسی اور کمانڈر کے انڈر میں آ جائیں. ٹرف ہینڈلنگ جس کو کہتے ہیں, اپنی ٹرف کو بچا کے رکھنا چاہتے ہیں. پولیٹیکل اس کے اینگل آ جاتے ہیں بیچ میں, بیوروکریسی, فوج کے, آئی پی ایس, پولیس اور فوج کے بیچ میں سنگھرش کی باتیں شروع ہو جاتی ہیں. ایک تو یہ بڑی بڑی پرابلم ہے. دوسری پھر پرابلم آتی ہے کہ یہ سلیپر سیلز ان کو مدد کر رہے ہیں, چھپا کے رکھتے ہیں گفاؤں میں, تہہ خانوں میں, اپنے گھروں میں بڑے آرام سے ایز اے فیملی ممبر رکھتے ہیں. یہ پرابلم ہے. جب تک آپ ان کو دور نہیں کریں گے, ان کو دور کرنے کے لیے آپ سنگٹھت ہو کے, ایک تو آپ کا ایک کمانڈ اینڈ کنٹرول سے پوری سیکیورٹی ایجنسیز آپ کے انڈر رپورٹ کریں گی, اور آپ کو پتا ہونا چاہیے ٹیررسٹ کون سے گھر میں کہاں چھپا ہے, لوکل تھانے دار کو پتا ہوتا ہے. اگر آپ سوچتے کہ لوکل پولیس کو نہیں پتا ہوتا, بھول جائیے, لوکل پولیس کو پتا ہوتا ہے. نہیں تو تھانے دار ہندوستان, کشمیر سے لے کے کنیا کماری تک کوئی ایسا تھانہ نہیں ہے جہاں پہ تھانے دار کو یہ خبر نہ ہو. تھانے دار ایک بہت تگڑی چیز ہوتی ہے, اس کو پتا ہوتا ہے, پر ہم یہ خبر نکلواتے نہیں ہیں. وہاں پہ بھی ریلیجس ڈیوائڈ کی بات شروع ہو جاتی ہے. ہمارے کئی ساری یہ بیماری کو دور کرنے کے لیے ایک تو میں نے یہ آپ کو 2 طریقے بتائے, اور پھر جو آپ کے جو جتنے ایریاز جہاں سے وہ فارم اپ ہو کے اندر آ رہے ہیں ان پہ آپ امیڈیٹ سٹرائک کریے. سرجیکل سٹرائک کر کے گھر واپس نہیں آنا, سرجیکل سٹرائک کر کے وہاں پہ ان کو آکوپائی کرنا جگہ کو, وہ 8-10 جگہوں کو آکوپائی کر لیجئے. اور پھر دیکھیے جو ہینڈلرز ہیں, جو پاکستانی کے جو اندر گھسوانے کی کوشش کر رہے ہیں فورسز, وہ پیچھے چلی جائیں گی اور انٹری ختم اور کم ہونے لگ جائے گی, وہ ڈیفنس پہ آ جائیں گے. ہم یہ نہیں کرتے. ہمارے پاس ملٹی بیرل راکٹ لانچرز ہیں, اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں, میڈیم آرٹلری ہے, لائٹ ویپنز ہیں, سب کچھ ہے, ڈرونز ہیں. آپ کو ان کو ختم کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے اور آکوپائی کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ پی او کے کو آپ کو آکوپائی کرنا ہی ہے, وہ تو آپ کہہ چکے ہو, آپ کی تو نیتی کے اندر میں ہے. تو یہ سارے کے ساری چیز جب تک آپ نہیں کریں گے تو یہ طریقہ آپ اپنائیں, اور پھر یہی طریقہ ہوگا, آپ دھیرے دھیرے ان کو نکالیں گے. اور پھر جتنے اسلامک طبقے کے جو لوئل ہیں بندے, ان کا سنگٹھن ساتھ میں ہونا چاہیے. بھارت ہم کو ایک ایسی باڈی بنانی چاہیے, ان کے ساتھ مل کے ان سے ایڈوائس لے کر ہمیں کاریہ کرنے چاہیے, تب بات بنے گی. وہ ہندوستان کے ابھن انگ ہیں اور طاقت بن سکتے ہیں اگر آپ کریں گے. پھر دیکھیے ریڈیکل اسلام کی کمر کیسے ٹوٹتی ہے. آج 3 بجے کے قریب 2 سے 4 ٹیرورسٹ جو تھے یہ پہلگام ایریا میں آئے, اور کیونکہ ابھی بچوں کی بھی چھٹیاں ہیں, گرمیوں کا سیزن ہے, بہت سے پلگریمز بھی اور گھومنے والے لوگ بھی ہیں, وہ پہلگام پہنچے ہوئے تھے. تو 3 بجے کے قریب سڈنلی فائر کھولا گیا, جس میں 2 ٹورسٹ کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور 20 کے قریب لوگ جو ہیں وہ انجرڈ ہیں. یہ بہت ہی کاورڈلی ایکٹ کہا جا سکتا ہے, کیونکہ یہ نہتھے ہیں, یہ کسی ویپنز کے ساتھ میں نہیں ہیں. اس کا مین موٹو یہی ہوتا ہے کہ کسی طرح لوکلز کو ڈرایا جائے, ڈرایا بھی جائے, اور ان کی لائیولی ہوڈ, یہ کیونکہ جبھی ٹورسٹ سیزن ہوتا ہے یا پلگرمز آتے ہیں وہاں, تو وہ وہاں رہتے ہیں, اس سے جو لوکلز ہیں ان کا اس سیزن میں اپنی کمائی ہوتی ہے, اپنا گھر چلاتے ہیں. تو یہ ایک ڈرانے کے مقصد سے بیسیکلی کیا گیا ہے. 3 بجے کے قریب جیسے میں نے بتایا ہے, اس میں 2 کی ڈیتھ ہو چکی ہے. ساتھ میں وہ فیملی والے تھے, ایک کے تو وائف ساتھ میں کھڑی ہوئی ہے, اس کے سامنے اس کے ہسبینڈ کو مار دیا گیا. وہ بیچاری چلاتی رہی کہ اس کی مدد کرو, اور باقی جو انجرڈ ہیں ان کو ابھی نزدیک والے ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا ہے. اب بڑی بات یہ ہے کہ اس کی رسپانسبلٹی لشکر طیبہ پاکستان کی جو آرگنائزیشن ہے انہوں نے لی ہے. خود تو نہیں آتے وہ ادھر, ان کی سسٹر آرگنائزیشن جو ہے ان سے یہ کرواتے ہیں.
لیکن اس کو ہر کوئی کنڈم کر رہا ہے. ہمارے پرائم منسٹر ابھی جدہ میں ہے، باہر ہیں، وہاں سے انہوں نے ہوم منسٹر کو بتایا ہے کہ آپ جلدی سے جلدی پہلگام پہنچیے، اور 7 بجے کے قریب وہ وہاں سے ادھر آنے والے تھے اور پہنچنے ہی والے ہیں. اور وہ آ کے پہلے تو انہوں نے دہلی میں، ہوم منسٹر نے دہلی میں ہائی لیول میٹنگ کی ہے، اور اس کے بعد یہاں پہ بھی آ کے میٹنگ کریں گے اور پہلگام پہنچیں گے، سائٹ کا بھی نریکشن کریں گے. گورنر صاحب بھی وہاں کے ہیں، انہوں نے بھی کنڈم کیا ہے. یہ ہر کوئی اس جو کاورڈلی ایکٹ ہے، یہ کاریانہ ہے، بالکل کائرتا سے بھرا ہوا ہے کہ آپ نہتھے لوگوں کے اوپر گولی چلاتے ہو. کوئی بھی چلا سکتا ہے. آؤ سامنے آؤ، وہاں پہ فوج ہے، پولیس والے ہیں، ان کے سامنے کرو تو آپ کو بھی ساتھ میں گرائیں گے اسی سمے. یہ نہیں کہ ان کو بخشا جائے گا، ان کو بھی ابھی پکڑ لیا جائے گا اور ان کو ان کے انجام تک پہنچایا جائے گا.